यार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूत लाला गुल से कलाम पैदा कर। मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। और फितरत को बरू कर, तस्वीर मकाम रंग बू कर। तारों की फ़ज़ा है बेकरां कि तू भी ये मकाम आरज़ू कर। अता इखलास का जज्बे दरूं कर, शरीक ज़िमरा ला यक ज़नू कर। खिर्द की गुत्थियाँ सुलझा चुका मैं, मेरे मौला मुझे साहिब जरू कर। और दिलों को मरकज़े महरो वफा कर, हरीम किब्रिया से आशना कर। जिन्हें बख्शी है नाना जबी तूने उन्हें बाज़ुए हैदर भी अता कर। हर लहज़ा है मोमिन की नई शान नई आन, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। ये राज किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नजर आता है, हकीकत में है कुरान। कहारी हो, गफारी हो, कदूसी हो, जबरूत, ये चार अनासर तो बनता है मुसलमान। कुदरत के मकासिद का अया इसके इरादे, दुनिया में भी इसका निज़ाम, क़यामत में भी इसका निज़ाम। और फिर इकबाल ने क्या खूब कहा कि अक्ल गो आसमां से दूर नहीं, अक्ल गो आसमां से दूर नहीं, इसकी तकदीर में हजूर नहीं। खिर्द के पास खबर के सिवा कुछ और नहीं, तेरा इलाज नजर के सिवा कुछ और नहीं। दिल की बिनाई कर खुदा से तलब, कि आंख का नूर दिल का नूर नहीं। इल्म भी सरूर है लेकिन ये वो जन्नत है जिसमें हूर नहीं। और बेहजूरी है तेरी मौत का राज, जिंदा हो तो बेहजूरी नहीं। और सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहां और भी हैं। तेरी जिंदगी से नहीं ये फजाएं, यहाँ सैकड़ों कारवां और भी हैं। बनात ना कर आलम रंग बू पर, चमन और भी हैं, आशियाँ और भी हैं। अगर खो गया एक नशे मन तो क्या गम, मकामात आओ और भी है। और तू शहीन है काम है परवास तेरा, तेरे आगे परिश्ता और भी हैं। इसी रोज और शब में उलझ कर न रह जाना कि तेरे ज़मां व मकान और भी है। तेरे ज़मां व मकान और भी हैं। नहायत ही वाजिब एहतराम मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी हाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला का बेपनाह शुक्र है और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम है जिनकी तौफीक और मदद से आज हम इस खूबसूरत ज़िक्र की महफिल में शरीक हुए हैं। मैं इसमें शिरकत करने पर आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। ख़ास तौर पर खलीफा अमजद साहब को, हाजी रमज़ान साहब को, जो इस महफिलों के बानी हैं और ऐसी महफिलों का एहतमाम करते हैं। दोस्तान मोहतरम, जहाँ जहाँ ज़िक्र मुस्तफ़ा की महफिलें होती हैं वहाँ वहाँ अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाज़िल होती हैं। अल्लाह ताला खुश होता है। अल्लाह ताला जिससे नेकी और भलाई का इरादा फरमाता है उसे अपने दीन की सूझबूझ दे देता है। फिर उसके दिल में अपने और अपने प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत डाल देता है। और फिर उससे ऐसी महफिलों का इत्माम भी करवाता है और उस पर अपना माल और ज़ात खर्च करने की भी तौफीक देता है और ऐसी महफिलों में आने की भी तौफीक देता है। दोस्तान मोहतरम, सखी होना और बात है, मालदार होना और बात है। हर सखी मालदार होता है लेकिन हर मालदार सखी नहीं होता। हर दीनदार दुनिया को समझता है लेकिन हर दुनियादार दीन को नहीं समझता। हर कामिल आलिम होता है लेकिन हर आलिम कामिल नहीं होता। हर साबर शाकर होता है लेकिन हर शाकर साबर नहीं होता। हर सूफी शायर होता है लेकिन हर शायर सूफी नहीं होता। हर खूबसूरत आदमी, क्योंकि अंदर से खूबसूरत होना और बात है, बाहर से खूबसूरत होना और बात है। अंदर से अच्छा होना और बात है, बाहर से अच्छा होना और बात है। हर खूबसूरत आदमी खूबसूरत होता है लेकिन हर खूबसूरत आदमी खूबसूरत नहीं होता। वो किसी बादशाह ने लैला से कहा ना कि तू काली स्याह है, तो मजनू को तेरे में क्या नजर आता है? तो लैला ने कहा कि तू बादशाह है, मजनू नहीं है। तू बादशाह मजनू नहीं है, अगर मुझे देखना है तो मजनू की आंख से देख। और नीचे लिखने वाले ने क्या कमाल की बात लिखी, उसने कहा कि इसी तरह अगर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना है तो सिद्दीक़ अकबर की आंख से देखो, उमर फारूक की आंख से देखो, उस्मान की आंख से देखो, हजरत अली की आंख से देखो और हजरत बलाल की आंख से देखो। अबू जहल की आंख से ना देखो, अबुल हक की आंख से ना देखो, अब्दुल्ला बिन उबई की आंख से ना देखो, आशिकों की आंख से देखो, मुनाफिकों की आंख से ना देखो। किनकी आंख से देखो? आशिकों की। तो दोस्तान मोहतरम, अभी मैंने शेर पढ़ा ना, दिल की बिनाई कर खुदा से तलब,
کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں. اب یہ سر کی جو آنکھ ہے نا، ایک سر کی آنکھ ہوتی ہے، ایک دل کی آنکھ. بے شک. سر کی آنکھ دل میں 1000 دھوکے کھاتی ہے. ابھی ایک دو میں آپ کو گڑاؤں گا، پھر آپ آگے آپ کو سمجھ آ جائے گی، آپ اس کے ساتھ جملے جوڑتے جانا، ٹھیک ہے نا. دل کی آنکھ دھوکہ نہیں کھاتی، سر کی آنکھ دن میں 1000 دھوکے کھاتی ہے. مثلا آپ دیکھیں، آپ روڈ پہ جا رہے ہیں، آپ روڈ پہ اکثر جا رہے ہوں گاڑی میں، آگے آپ کو پانی نظر آتا ہے، آتا ہے یا نہیں بتائیں گے؟ دھوپ ہوتی ہے، پانی نظر آتا ہے نا؟ پانی نہیں ہوتا، سراب ہوتا ہے. جب پاس جاتے ہیں تو پانی تو نہیں، ایسے ہی ہے نا. ایسے ہی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ سر کی آنکھ، ادھر ڈگریاں بھی ہیں، ادھر عقل بھی ہے، ادھر فہم اور فراست بھی ہے، سب کچھ سر کی آنکھ میں ہے، لیکن یہ رکھنے کے باوجود ہم دھوکہ کھا گئے یا نہیں؟ ہم نے کیا سمجھا کہ آگے کیا ہے؟ پانی ہے. آپ دیکھیں آسمان پہ بادل دوڑ رہے ہوتے ہیں. کون دوڑ رہے ہوتے ہیں؟ بادل. ہم سمجھتے ہیں چاند دوڑ رہا ہے. دیکھا کبھی آپ نے؟ کرے نا جی. مطلب بادل دوڑ رہے ہوتے ہیں، تو آپ دیکھیں تو آپ کو کیا لگے گا کون دوڑ رہا ہے؟ چاند. لیکن چاند، آپ ایک بس میں بیٹھے ہوں، دوسری بس ساتھ سے چلے تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ ہماری بس چل رہی ہے، لیکن ہماری بس تو کھڑی ہوتی ہے. کاغذ کے نقلی پھول ہمارے سامنے پڑے ہوں، آرٹیفیشل پھول سامنے پڑے ہوں، ہم کیا سمجھتے ہیں یہ اصلی ہے؟ ایسے پھول لگتے ہیں یا نہیں؟ اب دھوکہ کھا گئے یا نہیں؟ مجھے بتائیں نا. جی کھا گئے نا. آپ لکڑ کو آگ لگا کے، ٹھیک ہے نا، ایسے گھمائیں زور زور سے، دور سے ایک آدمی دیکھے اس کو کیا نظر آئے گا؟ دائرہ تو نہیں ہے، دائرہ تو. دھوکہ کھا گئے یا نہیں؟ ہم ضرورت کو مقصد سمجھتے ہیں، پڑاؤ کو ٹھہراؤ سمجھتے ہیں، ہر چمکنے والی گولڈن چیز کو ہم سونا سمجھتے ہیں. بے شک. یہ سر کی کارستانی ہے. کس کی ہے؟ سر کی آنکھ دل میں 1000 دھوکے کھاتی ہے. میں اور گڑاؤں کیونکہ ٹائم نہیں ہے. یہ دھوکے آپ سمجھ گئے نا؟ یہ روزانہ ہم کھاتے ہیں یا نہیں؟ کھاتے ہیں. یہ کون سی آنکھ سے؟ سر کی آنکھ سے. دل کی آنکھ کبھی دھوکا، کیونکہ میں کئی بار کہتا ہوں دل اللہ کا گھر ہے، اور کوشش کرے اس میں وہی رہے جس نے بنایا ہے. دل میں کون رہے؟ جس نے بنایا ہے، اس میں وہ ہی رہے. بابا فرید سے کسی نے پوچھا نا کہ بابا جی اللہ کیا کر رہا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ فرید کر رہا ہے. کسی نے پوچھا وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا تو نے پڑھا نہیں کہ فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا. دوستان محترم، بابا نے ذکر کیا ان کا چرچا ہو گیا، داتا نے ذکر کیا ان کا چرچا ہو گیا، خواجہ نے ذکر کیا ان کا چرچا ہو گیا. دوستان محترم آپ غور فرمائیں، ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہم ذکر کر رہے ہیں نا. ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اچھا کیا کر رہے ہیں؟ ذکر ہو رہا ہے نا جی. ہم جہاں بیٹھے ہوئے ذکر کر رہے ہیں. علامہ صاحب ایسے ہی ہے نا. لیکن ذکر کرنے کے لیے تھوڑی جگہ چاہیے، ذکر کرنے کے لیے تھوڑی جگہ چاہیے، لیکن چرچا کرنے کے لیے زیادہ جگہ چاہیے. بابا نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا، چرچا ساری دنیا میں ہو گیا. خواجہ نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا، چرچا ساری دنیا میں ہو گیا. داتا نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا، چرچا ساری دنیا میں ہو گیا. دوستان محترم، جنہوں نے اللہ رسول کے ذکر کے ساتھ وقت گزارے ان کی قبروں میں بھی میلے لگے ہوئے. بات سمجھے نا. جو اللہ رسول کے ذکر سے غافل رہے، اللہ رسول کے ذکر سے غافل رہے، ان کے گھر بھی قبرستان بن گئے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نا دل کا سکون میرے ذکر میں ہے. اب بڑے غور سے سننا، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ دل کا سکون کس میں ہے؟ مثلا اب یہ فون یہاں پڑا ہوا ہے، اس کو آپ جا کے خانے کعبے بھی ڈھونڈے نا، آپ کو نہیں ملے گا. کیوں نہیں ملے گا؟ کہ پڑا ہوا ادھر ہے نا جی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ دل کا سکون کس میں ہے؟ صرف میرے ذکر میں ہے. ہم دل کو گاڑیاں دے کے خوش کر رہے ہیں، موبائلیں دے کے خوش کر رہے ہیں، کپڑا دے کے خوش کر رہے ہیں. میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ خوبصورت کوٹھیاں دے کے خوش کر رہے ہیں، مال و دولت دے کے اس کو خوش کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے تمہاری مت ماری ہوئی ہے. تو میں سمجھ ہی نہیں آئی میں کیا کہہ رہا ہوں کہ دل کا سکون کس میں ہے؟ چیزوں میں نہیں ہے، چیزوں میں. تو میں کئی بار کہتا ہوں جس کو اللہ رسول کے ذکر سے سکون نہیں ملتا تو دوستان محترم اسے ساری دنیا کی دولت بھی مل جائے اسے سکون نہیں ملے گا. میں لکھ کے دیتا ہوں آپ کو. اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب. ٹھیک ہے نا. اللہ کا ذکر جو ہے اس میں دل کا
سکون ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اللہ تعالیٰ نے دو ٹوک لفظوں میں ایک بات کلیئر کر دی. دل کا سکون کس میں ہے؟ میرے اور میرے محبوب کے. دیکھو جنہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے ساتھ، عقیدت اور ادب کے ساتھ، تعظیم اور تکریم کے ساتھ، تعظیم اور تعزیر کے ساتھ ذکر کیے دوستان محترم، وہ معین الدین بن گیا، فرید الدین بن گیا، قطب الدین بن گیا، باب الدین بن گیا، نظام الدین بن گیا، ملا الدین بن گیا، نصیر الدین بن گیا. اسے دین مل گیا. کیا مل گیا؟ دین مل گیا. یہ دین اسلام اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا نام ہے. اور انعام آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ عام لوگوں کو نام نہیں ملتا. نام کن کو ملتا ہے؟ خاص لوگوں کو. اور جن کو انعام ملتا ہے اللہ تعالیٰ ان کی بصارت اور بصیرت کو تیز کر دیتا ہے. پھر آنکھ ان کی ہوتی ہے، دیکھنا اللہ کا ہوتا ہے. زبان ان کی ہوتی ہے، بولنا اللہ کا ہوتا ہے. کان ان کے ہوتے ہیں، سننا اللہ کا ہوتا ہے. ہاتھ ان کے ہوتے ہیں، چھونا اللہ کا ہوتا ہے. کہتے ہیں نا زبانوں میں سب سے خوبصورت زبان وہ ہے جو مصطفیٰ کا ذکر کرتی ہے. کانوں میں سب سے خوبصورت کان وہ ہیں جو مصطفیٰ کا ذکر سنتے ہیں. الفاظوں میں سب سے خوبصورت الفاظ وہ ہیں جو مصطفیٰ کے ذکر کے لیے چنے جاتے ہیں. اور گھروں میں سب سے خوبصورت گھر وہ ہیں جہاں ذکر مصطفیٰ کی محفل ہوتی ہے. اور انسانوں میں سب سے خوبصورت انسان وہ ہیں جو ذکر کی محفلوں کا اہتمام کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ اہتمام کرتے ہیں. میرا ایک دوست لندن میں ہوتا ہے، میں نے آگے سنایا ہوگا، شاید آپ نے سنا ہوگا. یہ محترم جو بات کر رہے تھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق اور محبت کی. کسی نے پوچھا نا موت کیا ہے؟ موت کیا ہے کسی بزرگ سے؟ انہوں نے کہا دل میں عشق مصطفیٰ کا نہ ہونا. بال نے کہا نا یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. فکر عرب کو دے کر فرنگی تخیلات، اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. بال نے کہا نا خودی کے زور سے دنیا پہ چھا جا، مقام رنگ و بوت کا راز پا جا. تو راز کن فقاں ہے اپنی آنکھوں پہ یہاں ہو جا. خودی کا راز نہ ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا. خودی میں ڈوب جا غافل، یہ سرے زندگانی ہے. نکل کر ہلکا شام و سار سے جا بداں ہو جا. حوث نے کر دیا ٹکڑے ٹکڑے نوئے انسان کو. اخوت کا بیاں ہو جا، محبت کی زبان ہو جا. گرد آلودہ رنگ و نسب سے بال پر تیرے، اڑنے سے پہلے مرغے عرب پر پشاں ہو جا. اور ہر مشکل و حیات کا فقط میں ہوں علاج. میرے خبوت پر کرو پیدا ایک سماج. زمانے کو پھر سے دکھاؤ صداقت کہ قائم ہو دنیا میں تیری امامت. سبق پر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا. تجھ سے کام لیا جائے گا دنیا کی امامت کا. تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کر دے. ہے تیرے زمانے کا امام برحق وہ جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کر دے. دے کے احساس زیاں تجھے تیرے وجود کو تلوار کر دے. اور موت کے آئینہ میں دکھا کے تجھے رخ دوست جینا تیرے لیے اور بھی دشوار کر دے. اور جنت خود بخود ترسے گی تیرے وجود کو ہے اقبال. جنت خود بخود ترسے گی تیرے وجود کو ہے اقبال. ذرا چل کے تو دیکھ میرے نبی پاک کے نقش قدم پر. اب دیکھیں سب مسلمان یہ دعا مانگتے ہیں یعنی جنت کے لیے. جی بتائیں مانگتے ہیں نا کہ یا اللہ جنت دے؟ مانگتے ہیں نا جی. ہر نماز کے بعد مانگتے ہیں، خانقاہ پہ جا کے مانگتے ہیں، سب کچھ مانگتے ہیں یا نہیں؟ اب ہم جنت مانگتے ہیں. اب علامہ اقبال کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن اس کلندر کی بھی تو بات سنو نا کیا کہہ رہے ہیں. کیا خیال ہے اقبال کی؟ تو اقبال پتہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے جنت نہ مانگو، جنت نہ مانگو. پوری دنیا مانگ رہی ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ جنت نہ مانگو بلکہ ایسے کام کرو کہ جنت تمہیں مانگے. سبحان اللہ. کیا کرو؟ ایسے کام کرو کہ جنت تمہیں مانگے. جنت دن میں، یہ علماء کرام امجد صاحب یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں کہ موجودگی میں بات کر رہا ہوں کہ جنت دن میں 100 بار صدیق اکبر کو مانگتی تھی کہ یا اللہ صدیق میرے میں بھیجنا. عمر فاروق کو مانگتی تھی، حضرت علی کو مانگتی تھی. ایسے ہے یا نہیں جی بتائیں نا. عثمان غنی کو مانگتی تھی. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اقبال یہ کہہ رہا ہے کہ جنت نہ مانگو یارا، ایسے کام کرو کہ جنت تمہیں مانگے. جنت تو یہ ساری بات کریکٹر کی ہے. جب تک ہمارا کریکٹر مضبوط نہیں ہے نا، دیکھیں زیادہ عبادتوں سے اللہ راضی نہیں ہوتا. زیادہ عبادتوں سے اللہ، جس کے اندر صبر اور شکر ہوگا زیادہ، اللہ اس سے راضی ہوگا. کیونکہ حضرت کا علی کا قول ہے نا، آپ نے فرمایا نا کہ جس کے اندر جتنا صبر ہوگا، جس کے اندر جتنا صبر ہوگا اس کی دعا میں اتنا ہی اثر ہوگا.
सबर और शुक्र इमाम बली की तालीम है। बात समझे ना, जिसके अंदर जितना सब्र होगा उसकी दुआ में क्या होगा, असर होगा। असर होगा। देखिए हम दुआ के वक्त, ये बड़ी कीमती बात है, बड़ी कीमती बात है, हम दुआ के वक्त अल्लाह को बड़ा करीब समझते हैं, गुनाह के वक्त बड़ा दूर समझते हैं। हम जब गुनाह करते हैं ना तो आगे पीछे सज्जे खब्बे चारों तरफ देखते हैं, देखते हैं यानी बताएं ना जी, सिर्फ एक ऊपर नहीं देखते। गुनाह करते हैं तो क्या करते हैं, चारों तरफ देखते हैं, सज्जे खब्बे आगे पीछे, लेकिन सिर्फ ऊपर नहीं देखते। लेकिन मोमिन जो होता है वो गुनाह के वक्त सिर्फ ऊपर देखता है, वो चारों तरफ नहीं देखता, वो सिर्फ किसको देखता है। इकबाल से किसी ने पूछा ना मुसलमान और मोमिन में क्या फ़र्क है, तो इकबाल ने कहा मुसलमान वो है जो अल्लाह को मानता है, मोमिन वो है जिसकी अल्लाह मानता है। खिरदमंदों से क्या पूछूं कि मेरी इब्तदा क्या है, मैं तो इस फिक्र में रहता हूँ कि मेरी इंतहा क्या है, मुकाम खुशबू क्या है, अगर मैं कीमिया गर हूँ, यही सोच नफ्स है और मेरी कीमिया क्या है। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो वो मेरे दोस्त ने लंदन का एक वाक़या सुनाया, ये करके इजाज़त चाहूँगा कि वो कहता है मैं गाड़ी में जा रहा था तो एक गोरा किताब पढ़ रहा था, एक गोरा क्या किताब पढ़ रहा था। कहता हम दो दोस्त हैं, हमने चाय ली, एक दो अपनी और एक उसके लिए कि जाके देखो ये गोरा पढ़ गया है, ठीक है ना। कहता हम उसके पास गए, उसको चाय दी, उसके पास बादशाह की, तो हमने कहा आप क्या पढ़ रहे हैं, तो गोरा कहता है मैं इमाम गजाली को पढ़ रहा हूँ। किसको पढ़ रहा हूँ, इमाम गजाली को पढ़ रहा हूँ। तो वो मेरा दोस्त कहता है, हालांकि वो पढ़ा लिखा है, आलम है, तो वो कहता है मैंने उस गोरे से कहा कि मैं आपको एक सीरत की किताब देता हूँ। किसकी, एक सीरत की किताब देता हूँ। गोरा पूछता है किसकी, मैंने कहा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की किताब देता हूँ। वो पूछने लगा गोरा ये कौन है, तो मैंने कहा जिसको तू पढ़ रहा है, जिसको तू पढ़ रहा है, ये उनका गुलाम दर गुलाम दर गुलाम दर गुलाम है। मैं तुझे आका की सीरत की किताब देता हूँ। तो कहता है गोरे ने एक जुमला कहा, मेरा पूरा इल्म जीरो कर दिया। एक जुमला कहा, मेरा क्या किया, इल्म सारा जीरो कर दिया। कहता है गोरा मुझे कहता है अभी तक तो मेरी समझ में गुलाम नहीं आया, तो आका कहाँ समझ आएगा। अभी तक तो मेरी समझ में गुलाम नहीं आया, तो हमारी तो किसी शायर ने कहा ना कि हर दौर में कोशिश तो बहुत की गई, हर दौर में कोशिश तो बहुत की गई, कूजे के मुकद्दर में समंदर ना आया। मेरे अली को कैसे समझ पाएगी दुनिया, दुनिया की समझ में तो कलंदर ना आया। यानी शायर ये कह रहा है कि जिन लोगों को इल्लामा इकबाल नहीं समझ आया, ये बात कमाल की किसने लिखी है, जिनको इस दौर का, इकबाल हमारे दौर सदी का आदमी है ना जी, आप लोगों के दौर में होगा इकबाल, ऐसे ही है ना जी। तो मैंने कहा जिन लोगों को इकबाल समझ नहीं आया उनको अली कहाँ समझ आएगा, जिनको अली समझ नहीं आया उनको मुस्तफ़ा कहाँ समझ आएंगे, जिसको मुस्तफ़ा नहीं समझ आया उनको खुदा कहाँ समझ आएगा। बताए ना जी, मतलब एक दुनिया की तरतीब है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब इकबाल हमारी सदी का आदमी है, मेरी बात समझे ना, हमारे दौर का आदमी है, वो हमें समझ नहीं आया। तो जिनको ये समझ नहीं आया तो बाबा अली कहाँ समझ आएंगे, तो अली समझ नहीं आया तो मुस्तफ़ा कहाँ समझ आएंगे, मुस्तफ़ा समझ नहीं आए तो खुदा कहाँ समझ आएगा। क्योंकि खुदा की रज़ा चाहते हैं, दो आलम खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। ताज्जुब की जहाँ है कि नारे जहन्नम लगाए खुदा और बुझाए मोहम्मद। हैरत तो ये है फर्दों से बरी बनाए खुदा और बसाए मोहम्मद। इकबाल कहता है बाबा इसमें कोई शक नहीं है, सारी कायनात को अल्लाह ने बनाया, सारी कायनात को किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया। लेकिन इकबाल कहता है बनाया तो अल्लाह ने है, बसने का तरीका किसने बताया, बताए ना जी। इसमें एक बात नहीं कहा मुझे क्या खबर थी रुकू की, मुझे होश क्या थी सजूद की, तेरे नक्शे पाक की तलाश थी कि मैं झुक रहा था नमाज में, और जिस तरफ वो नजर नहीं आते हम वो रास्ता ही छोड़ देते हैं। काबा बनता है उस तरफ को रियाज रूप जिस तरफ वो मोड़ देते हैं। सुन तो रजा काबे से आती है सदा, मेरी आंखों से मेरे प्यारे का रोजा देखो। काबा तो देख चुके हो हाजियों, अब काबे का काबा देखो। अजीब है
मेरी बंदगी भी अजीब है, जहाँ मिल गया तेरा नक्शे पा मैंने वही काबा बना लिया, और अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज तेरे नज़ारे का एक बहाना बनी, अरे दीद सरापा न्याज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी, और ये ज़ारीन हरीम मगरम हज़ारों राबरी हमारे, भला हमें इनसे क्या वास्ता जो तुझसे ना आशना रे, और अगर चाहते हो बिलाल जैसा आशिक बनना, चाहते हैं ये नहीं बताए ना, अगर चाहते हो इकबाल जैसा आशिक बनना, अगर चाहते हो बिलाल जैसा आशिक बनना, तो दुनिया की मोहब्बत से किनारा कर लो, जैसे भी गुजर दिया गुजारा कर लो, अल्लाह के जलवों की अगर है ख्वाहिश तो सरकार के जलवों का नज़ारा कर लो, और मदीने के दरो दीवार की बात करो, अली के घर की, मोहम्मद के घर की बात करो, नबी के नूर को देखेगा अबू जहल कैसे, किसी बिलाल की हुस्न नजर की बात करो, किसी इकबाल के इश्क नजर की बात करो। बस इकबाल से किसी ने कहा ना, इकबाल से किसी ने कहा ना, तेरे शेरों में बड़ी मठास है, तेरे शेरों में बड़ी मठास है, आपने तो अपने गैर भी तुझे पढ़ते हैं, आज नट खोल के देख लें, ऐसे आई या नहीं, आपने तो आपने गैर भी तुझे तो पढ़ते हैं, तो इतनी मिठास कहाँ से आई? तो इकबाल ने कहा मैंने पहले 1.25 करोड़ दफा दुरूद पाक पढ़ा, फिर शेर पढ़ा, ये सारी मिठास दुरूद पाक की है, कि पढ़कर दुरूद उन पर, पढ़कर दुरूद उन पर मुअत्तर में हो गया, पाकीज़ा कर दिया मुझे रिश्ता हजूर का। आप सब खुश नसीब लोग हैं दोस्तान मोहतरम, जिन्हें ये जिक्र की महफिलें नसीब होती हैं, और मैं हाजी साहब को 1000 बार मुबारकबाद देता हूँ, जिनकी वजह से हमारे दिलों की उजड़ी बस्तियाँ आबाद रहती हैं, यहाँ आते हैं आप जिक्र और फिक्र अल्लाह का करते हैं, सूरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वरना आप बाहर निकल के देखें ना, लाखों लोग दुनिया के पानी में मदानी रख के घुमा रहे हैं, पानी में मदानी रखे घुमा रहे हैं, मक्खन नहीं निकल रहा, मेरी बात समझ रहे हैं ना? तो मतलब दुनिया देखिए हमारी नहीं है, सिकंदर आजम ने 3 हिस्से दुनिया फतह की ना, बताए ना, 33 साल में मर गया ना, तो उसने कहा कफन से खाली हाथ मेरे बाहर निकालो, उसने कहा 1 साल मुझे और मिल जाता, मैं पूरी दुनिया में झंडे गाड़ के जाता, उसने कोई एक घर नहीं बनाया, एक कोठी नहीं बनाई, एक प्लाजा नहीं बनाया, एक मुल्क फतह नहीं किया, पूरी दुनिया को फतह किया, तो कहता है कफन से मेरे खाली हाथ बाहर निकालो, तो दुनिया वालों को पता चले ये वो सिकंदर आजम है जिसने सारी दुनिया फतह की, दुनिया से खाली हाथ जा रहा है। बात समझ में ना? तो आज हम क्या करेंगे मुझे बताएं, हम आसमान चांद के साथ पीएंगे लटका लेंगे? नहीं, कुछ नहीं करेंगे मेरे पास, दुनिया हमारी है ही नहीं, जिसने दुनिया वाले से दिल लगाया तो अल्लाह ताला सारी दुनिया उसके कदमों में रख दे, ये पक्की बात है, जो उसके साथ जुड़ गया अल्लाह ताला कहता है मैं सारी दुनिया तेरे कदमों में रख दूंगा। अब दाता साहब जाए ना, रात ही नहीं होती, बड़ी सरकार जाए ना, लोग पता क्या कहते हैं, वहाँ जी करोड़ रुपया मरला जगह है, तो 600 कनाल जगह बड़ी सरकार के कदमों में पड़ी हुई या नहीं? आम आदमी मरता है तो 1 कनाल में 100 कब्रें बनती हैं, खास आदमी दुनिया से पर्दा करता है 100 कनाल में 1 मज़ार बनता है, फर्क देख लेना दुनिया में। देखिए लोग आप गए हो क्या इकबाल के मज़ार पे गए हैं ना, बताए ना, गए हैं ना जी? आप देखा ना 4 गार्ड खड़े होते हैं 24 घंटे खड़े रहते हैं या नहीं? आप मुझे ये बताएं वहां से इकबाल निकल के भाग जाएगा कि नहीं? एक सवाल है, बात समझे ना, ये कब्रिस्तान भरे हुए हैं ना, यहाँ क्यों नहीं गार्ड खड़े हैं? बोला नहीं, शेर खुदा का एक कौल है ना, आपने फरमाया ऐसे लोगों से कब्रिस्तान भरे हैं, ऐसे लोगों से कब्रिस्तान भरे हैं जिन्होंने मौत के डर से आपका साथ नहीं दिया, मौत के डर से आपका साथ नहीं दिया, मार फिर भी गए। बात समझे ना? हमारे टीपू सुल्तान भी गया, मीर सादिक मीर जाफर भी गया, टीपू सुल्तान का एक जुमला तारीख के अंदर सुनहरी लफ्जों में लिखा हुआ है कि गीदड़ की 100 साल जिंदगी से शेर की 1 दिन की जिंदगी बेहतर है। दोस्तान मोहतरम, जो 100 साल बेकार जिंदगी गुजार के मर जाते हैं, शाम तक लोग उन्हें भूल जाते हैं, एक दिन ऐसा काम कर जाओ कि क़यामत तक लोग तुम्हें अच्छे लफ्ज़ों से याद करें। इकबाल ने कहा ना, मैं दुनिया से चला जाऊंगा, दुनिया से चला जाऊंगा, लेकिन लोगों के दिलों से नहीं जाऊंगा, ऐसे अल्फाज छोड़ जाऊंगा क़यामत तक लोग मुझे अच्छे लफ्ज़ों से याद करेंगे। और बस उठ के अब बज़्म यहाँ का वही अंदाज़ है, मशरिक़ व मग़रिब में तेरे दौर का आगाज़ है, क़ुव्वत इश्क़ से हर पस्त को बाला कर दे, दहार में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे।